अस्सलाम वालेकुम। आज 5 नवंबर है और अमेरिका में सदारती इंतखाब का दिन। नाजरीन, आज हम हर घंटे के आगाज़ पर आपके लिए एक खुसूसी इलेक्शन बुलेटिन पेश करेंगे। हमारे रिपोर्टर्स अमेरिका की मुख्तलिफ रियासतों में हैं और हमारे इन बुलेटिन्स में बराह रास्त आपको ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह करते रहेंगे। कुछ मालूमाती रिपोर्टें भी इन बुलेटिन्स का हिस्सा हैं। तो आज के पहले इलेक्शन बुलेटिन से दिन की शुरुआत करते हैं। अमेरिका की रियासत वर्मोंट के कुछ इलाकों में सदारती इंतखाब के लिए पोलिंग का आगाज हो गया है। नायब सदर और डेमोक्रेटिक पार्टी की सदारती उम्मीदवार कामला हैरिस का मुकाबला साबिक सदर और रिपब्लिकन सदारती उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप से है। रियासत वर्मोंट में मुतादिद वोटर्स अर्ली वोटिंग के जरिए पहले ही वोट कास्ट कर चुके हैं। सदारती इंतखाब के लिए अमेरिका की मुख्तलिफ रियासतों में पोलिंग का अमल शुरू हो गया है। न्यूयॉर्क, न्यू जर्सी, न्यू हैम्पशायर और वर्जीनिया में वोटर्स अपना हक राय इस्तेमाल करने के लिए पोलिंग स्टेशंस का रुख कर रहे हैं। इलेक्शन की तमाम तर तैयारियां मुकम्मल हैं। इस सिलसिले में बैलेट बॉक्सेस, पेपर्स और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनें पोलिंग सेंटर्स में पहुंचाई जा चुकी हैं। नाज़रीन, अमेरिका में सदर बनने के लिए किसी भी उम्मीदवार को 538 में से 270 मंदूबीन की हिमायत हासिल करनी होती है। व्हाइट हाउस के मुकाबले के अलावा अमेरिकी वोटर्स इस साल कांग्रेस के ऐवान नुमाइंदगान की तमाम यानी 435 नशस्तों और ऐवान बाला यानी सेनेट की 34 सीटों के लिए भी वोट डाल रहे हैं। करोड़ों अफराद अपना हक रायदही इस्तेमाल करेंगे। डेमोक्रेटिक सदारती उम्मीदवार कामला हैरिस का मुकाबला, जैसा कि हमने पहले बताया, रिपब्लिकन हरीफ डोनाल्ड ट्रंप से है। दोनों बड़ी सियासी पार्टियों के उम्मीदवार अपनी इंतखाबी मुहिम के आखिरी रोज उन वोटरों को मुतवज्जे करने की कोशिश कर रहे हैं जो अभी तक अपने वोट के बारे में हतमी फैसला नहीं कर सके हैं। डेमोक्रेटिक सदारती उम्मीदवार नायब सदर कामला हैरिस ने पीर का सारा दिन रियासत पेंसिल्वेनिया में गुजारा। इस रियासत के 19 इलेक्टोरल वोट्स हैं, नताइज का तयन करने के लिए जो बहुत अहम है। नायब सदर ने रात गए अमरीकी शहर फिलाडेल्फिया में एक रैली के साथ अपने दिन की मसरूफियात को ख़त्म किया। पीर की शब रिपब्लिकन सदारती उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी इंतखाबी मुहिम का आखिरी जलसा रिपब्लिकन पार्टी के गढ़ समझे जाने वाले रियासत मिशिगन के शहर ग्रैंड रैपिड्स में किया। ट्रंप ने सन 2016 और सन 2020 में भी अपनी इंतखाबी मुहिम का इख्तिताम इसी शहर से किया था। और नाजरीन, इस वक्त हम आपको लिए चलते हैं उर्दू सर्विस के चीफ दीपक दोभाल के पास, जो अमेरिका की रियासतों पर मुश्तमिल एक मालूमाती नक्शे के साथ आपको दिलचस्प हक़ाइक़ बताएंगे। जी दीपक दोभाल, हमारे नाजरीन को आज आप क्या बता रहे हैं इंतखाबात के बारे में? खालिद साहब, जैसे आपने कई चीज़ें बताई, इस बार का जो मुकाबला है वो एक तारीखी मुकाबला माना जा रहा है। पोल्स बहुत टाइट हैं। इस वक्त कहा जा रहा है कि अमेरिका में अब तक पोल्स के इतने पास इतनी टाइट रेस कभी देखने को नहीं मिली। काफ़ी दिलचस्प बातें हैं जिसको हम समझने की कोशिश करेंगे। ये वॉइस ऑफ अमेरिका का एक मैप है। अभी आप इसको पूरा जो देख रहे हैं, इसको ग्रे रंग में देख रहे हैं। जैसे जैसे रात को रिजल्ट आने शुरू होंगे, ये इसका रंग बदलता जाएगा। यहाँ पर ये बताते चलें कि जो ब्लू रंग है वो डेमोक्रेट्स का है, यानी कमला हैरिस अगर कोई जीतती है तो वो ब्लू हो जाएगा। इसके अलावा अगर ट्रंप जीतते हैं तो वो मैप रेड हो जाएगा। लेकिन कुछ बातें हैं जो दिलचस्प क्यों हैं, 270 इलेक्टोरल वोट्स क्या हैं, इसको थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। अगर आप किसी भी साल के अमेरिका के मैप को देखेंगे तो आपको उसमें कुछ लाल रंग नजर आएंगे और कुछ नीले। जो लाल रंग है वो ज्यादातर जो है वो रिपब्लिकन्स ने जीते हैं, और जो नीले रंग आपको दिख रहे हैं वो डेमोक्रेट्स ने जीते हैं। हर साल कुछ रियासतें हैं जैसे कैलिफोर्निया है, न्यूयॉर्क है, इलिनॉय है, ये हर साल बहुत सालों से ये वोट देते आ रहे हैं।
डेमोक्रेट्स को। तो ये इस बार भी यही माना जाता है कि ये डेमोक्रेट्स के खाते में जाएंगे। इसी तरीके से फ्लोरिडा, टेक्सास जो है वो काफी समय से रिपब्लिकन्स को वोट देते आ रहे हैं, तो लगता है कि इस बार भी वो ट्रम्प के खाते में जाएंगे। यहाँ पर एक चीज समझने की कोशिश करते हैं, जो अगर हम वोट्स देखें तो आप ये देखिए, अमेरिका के ये स्टेट्स हैं, इसमें से ये स्टेट्स जाएंगे कमला हैरिस को, जैसा कि अगर हम पिछले सालों को देखें, ये हैं जो जाएंगे ट्रम्प को। अगर हम इन दोनों के वोट्स को जोड़ें तो 226 वोट कमला हैरिस को मिलने की पूरी उम्मीद है और 219 ट्रम्प को। अब चाहिए 270, 538 में से 270 चाहिए। तो ये जो 270 वोट है, 200 जो इसके बाद जो असली जो इलेक्शंस है, जहां सबकी नजर है, सबकी तवज्जो है, सब उसी की बात कर रहे हैं पिछले कई दिनों से अमेरिका के अंदर, वो है ये 7 स्टेट। इसमें मिशिगन, विस्कॉन्सिन, पेंसिल्वेनिया, नेवाडा, नॉर्थ कैरोलिना, एरिजोना और जॉर्जिया। ये वो रियासतें हैं जो कि ट्रंप को भी जा सकती हैं और कमला हैरिस को भी जा सकती हैं, यानी उनको 226 के बाद जितनी चाहिए वो यहीं से आएंगी। ट्रंप को भी 219 के बाद जितनी चाहिए वो यहां से आएंगी। अब इन रियासतों को आपने सुना होगा एक टर्म जब भी अमेरिकन पॉलिटिक्स की बात होती है, स्विंग स्टेट्स की। तो स्विंग स्टेट क्या है वो हम समझने की कोशिश करते हैं। अब स्विंग स्टेट हम चलते हैं 2012 में। अब 2012 में अगर आप पेंसिल्वेनिया पर ध्यान दें, ये एक स्टेट है जो कि आपको ब्लू नजर आ रहा है। पेंसिल्वेनिया जीता था बराक ओबामा ने 2012 में, इसीलिए ये ब्लू है। लेकिन 2016 में ट्रंप ने पेंसिल्वेनिया जीत लिया, ट्रंप पेंसिल्वेनिया का रंग लाल है। लेकिन 2020 में वापस इसको बाइडेन ने जीत लिया, यानी डेमोक्रेट्स ने एक बार जीत लिया। और इस साल वहां क्या होता है ये सब लोग जानने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि पेंसिल्वेनिया जीतना बहुत जरूरी है दोनों ही पार्टीज के लिए अगर उनको 270 करने हैं। तो ये जो इस समय जो सबकी नजरें हैं वो खासतौर पे जो मैंने बताया ये स्टेट्स हो गए स्विंग स्टेट्स, और उसमें भी स्विंग स्टेट्स में भी पेंसिल्वेनिया, दोनों के लिए जीतना बहुत जरूरी है। कमला हैरिस के लिए जीतना ज्यादा जरूरी है, क्योंकि डेमोक्रेट्स पिछले आप कई सालों का देखें तो डेमोक्रेट्स तब तक व्हाइट हाउस नहीं पहुंचे हैं जब तक कि वो पेंसिल्वेनिया ना जीत लें। जी खालिद साहब। जी बहुत शुक्रिया दीपक, हम आप बाद में भी अगले बुलेटिन में भी बात करते रहेंगे। तो आपने देखा कि दीपक कितनी तफसील से बता रहे थे, और जूं जूं ये चेंज होता जाएगा, तब्दील होता जाएगा, तो आपको हम आगाह करते रहेंगे। अमेरिका में क़ब्ल अज़ वक्त वोट बैलेट या डाक के ज़रिए डालने की भी इजाज़त है, इसलिए शहरियों की तादाद इस सहूलत का इस्तेमाल करती है। रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका में 8 करोड़ 10 लाख से ज़ायद शहरियों ने क़ब्ल अज़ वक्त वोट डाला है। साल सन 2020 में अमेरिका में सदारती इलेक्शन में मजमूई तौर पर 15 करोड़ 80 लाख वोट डाले गए थे। इस बार इस तादाद से निस्फ से भी ज़्यादा वोट पहले ही डाले जा चुके हैं। रियासत मिशिगन में वोटरों ने पीर तक वोट दिया। विस्कॉन्सिन में वोटर इतवार के रोज तक वोट डाल सके, जबकि एरिजोना, जॉर्जिया, नेवाडा और पेंसिल्वेनिया में अर्ली वोटिंग का दौरानिया जुमे को बाज़ाब्ता तौर पर ख़त्म हो गया था। नाजरीन, अब हमारे साथ हैं हमारे रिपोर्टर असद हसन, जो रियासत वर्जीनिया में हैं और इस वक्त हमसे बात कर रहे हैं। जी असद, आप हमारे नाजरीन को क्या बताएंगे, आप कहाँ हैं और क्या देख रहे हैं और क्या हालात हैं वहाँ पर? बहुत शुक्रिया खालिद साहब। मैं इस वक्त यहाँ पे वाशिंगटन डीसी की जो एडजेसेंट स्टेट है, मुल्का रियासत है वर्जीनिया, उसकी प्रिंस विलियम काउंटी में डिस्ट्रिक्ट 7 के एक पोलिंग स्टेशन के बाहर मौजूद हूँ। और यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि वोटर्स अर्ली मॉर्निंग ही आना शुरू हो चुके हैं। कोई बहुत बड़ी तादाद या कतार आप नहीं देख रहे हैं, लेकिन लोग आ रहे हैं, स्मूथली अपना वोट कास्ट करके वापस जा रहे हैं। जब आप यहाँ पे एंटर होते हैं, बड़ी एक वसी पार्किंग है, और ये जो पोलिंग बूथ खास तौर पे ये बनाया गया है, ये एक चर्च के अंदर है, तो खासी यहाँ पे पार्किंग स्पेस मौजूद है। तो लोग अपनी गाड़ी पार्क करते हैं और जैसे ही उसके दरवाजे की दाखिली दरवाजे की जानिब जाते हैं तो वहाँ पे 2 नुमाइंदे आपको मिलते हैं, रिपब्लिकन पार्टी के भी और डेमोक्रेटिक पार्टी के भी, और वो आपसे पूछते हैं कि आपको आपको आया रिपब्लिकन का बैलेट का जो मॉडल है वो चाहिए है, जिसमें आपको मालूम हो कि कौन कौन से कैंडिडेट हैं। इसी तरह डेमोक्रेटिक पार्टी जो है वो भी वहाँ पे मौजूद है, और एक सैंपल बैलेट पेपर जो है वो वोटर्स को पेश करते हैं ताकि वो जाने से पहले भी अपना माइंड मेकअप कर सकें। अभी इट्स टू अर्ली, वेरी अर्ली, क्योंकि ये 6 बजे पोलिंग शुरू हुई है, शाम
بہت شام شکریہ 7 بجے اسد. تک یہ پولنگ جو ہے وہ جاری رہے گی جی. اور انیشلی جو ہے میں صرف ایک انٹرسٹنگ بات بتا سکتا ہوں کہ ابھی میری ایک فیملی سے بات ہوئی تو میں نے جنرلی ان سے پوچھنا چاہا یا ان کا ٹرینڈ جاننے کی کوشش کی تو وہ کہہ رہے تھے کہ آپ یقین نہیں کریں گے کہ ہم ابھی تک انڈیسائیڈڈ ہیں. سو اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ ورجینیا اگرچہ یہ تو ایک ڈیموکریٹ اسٹیٹ ہے لیکن اس کے باوجود بھی ووٹرز یہاں پہ اپنا مائنڈ جو ہے وہ بنا رہے ہیں اور ابھی تک ان کے لیے اس الیکشن میں بہت کچھ ان کی جو توجہ کا ہے مرکز ہے اس کو دیکھتے ہوئے وہ رائٹ لیفٹ دونوں طرف جو ہیں وہ دیکھ رہے ہیں اور کچھ ووٹر کا یہ کہنا ہے کہ وہ ابھی تک فیصلہ نہیں کر سکے. یہاں پہ بھی ارلی ووٹنگ ہوئی ہے. اوور آل ابھی تک آپ جانتے ہیں کہ مجموعی طور پہ 8 کروڑ سے زیادہ ووٹ جو ہے وہ کاسٹ ہو چکا ہے جو کہ کم و بیش اس کا نصف بنتا ہے جو سال 2020 میں ووٹ ڈالے گئے تھے. تو ابھی تک تو ورجینیا میں یہ سچویشن ہے, بہت ارلی مارننگ ہے اور توقع کی جا رہی ہے کہ اس بار بھی اچھا ٹرن آؤٹ ہوگا. جی خالد صاحب. جی بہت شکریہ اسد حسن. یہ ہمارے ساتھی اسد تھے جو ورجینیا میں ایک مقام پہ اور وہاں سے جو صورتحال بتا رہے تھے. ہم بعد میں بھی ان سے بات کرتے رہیں گے کیونکہ ابھی تو ظاہر ہے ووٹنگ کا سلسلہ شروع ہوا ہے اور جوں جوں لوگ آتے جائیں گے ووٹ ڈالتے جائیں گے تو ہمارے نمائندے ان سے باتیں کریں گے اور ہم تمام معلومات آپ تک پہنچائیں گے, تمام رپورٹس آپ تک پہنچائیں گے. ناظرین, میشیگن کی ایک کاؤنٹی ہے وین اور یہاں ہیمٹرامک نامی ایک قصبہ ہے. اس چھوٹے سے شہر کی خاص بات یہ ہے کہ یہ واحد امریکی شہر ہے جس کی پوری مقامی انتظامیہ مسلمان اراکین پر مشتمل ہے. لیکن 5 نومبر کو ہونے والے صدارتی انتخاب کے لیے یہ سٹی کونسل نمایاں طور پر منقسم ہے. قصبے کے میئر عامر غالب کا تعلق ڈیموکریٹک پارٹی سے ہے اور وہ شہر کے پہلے یمنی نژاد میئر ہیں, لیکن انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کی حمایت کا اعلان کر رکھا ہے, جس پر سٹی کونسل کے 3 اراکین نے نائب صدر کاملا ہیرس کے حق میں ایک ریلی نکالی. یہی سیاسی اختلاف ہیمٹرامک کے ووٹروں میں بھی نظر آتا ہے. ہماری ساتھی وائس آف امریکہ کی ارم عباسی نے حال ہی میں اس شہر کا دورہ کیا اور اس منفرد شہر کے بارے میں کچھ تفصیلات پیش کی ہیں جو ہم رپورٹ میں آپ کو دکھا رہے ہیں. جی اهلا وسهلا, حياك الله, welcome Hamtramck. Shagatom to Hamtramck. Welcome to our city and this is Hamtramck. ریاست مشیگن کا ہیمٹرامک ایک شہر ہے جسے 2 مربع میل کے اندر ایک مکمل دنیا کہا جاتا ہے. شہر کی ایک متحرک کمیونٹی ہے جہاں تقریباً 30 زبانیں بولی جاتی ہیں. 2021 میں اس نے امریکہ میں تاریخ رقم کی جب وہاں پہلی بار تمام مسلم اراکین پر مبنی ایک مقامی حکومت منتخب کی گئی. لیکن غزہ میں جاری جنگ نے 7 افراد پر مشتمل سٹی کونسل کے اندر اختلافات کو ہوا دی ہے. اس قصبے کے پہلے یعنی یمنی نژاد میئر غالب نے حال ہی میں صدر بائیڈن کی اسرائیل غزہ پالیسی پر تنقید کرتے ہوئے 2024 کے انتخابات میں سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حمایت کا اعلان کیا. تو کونسل کے باقی 6 اراکین میں سے 3 نے نائب صدر ہیرس کی حمایت کا اعلان کیا. اسرائیل کی غزہ میں جنگ کی وجہ سے مشیگن میں پہلے سے ہی بیشتر مسلمانوں میں غصہ پایا جاتا ہے. عرب اور مسلمان کمیونٹی اور ریپبلکن پارٹی کے درمیان روابط کی کمی ہے. جب آپ اپنے تمام وسائل اور طاقت کو ہمیشہ ایک پارٹی کو دیتے ہیں اور دوسری کے خلاف ووٹ دیتے ہیں تو پھر ان سے آپ عزت کی توقع رکھتے ہیں, تو ایسے میں آپ ان سے مختلف سلوک کی توقع نہیں کر سکتے. صدر ٹرمپ کے ساتھ میری ملاقات مثبت رہی اور ہمیں امید ہے کہ وہ موجودہ صورتحال کو تبدیل کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ وہ جنگیں نہیں چاہتے اور وہ ہمارے تحفظات سنیں گے. تو یہ صرف ابھی آغاز ہے. کونسل کے رکن محمد السمیری نے میئر غالب کی ٹرمپ کی توثیق کی مخالفت کی ہے. 2 ساتھیوں کے ساتھ وہ نائب صدر ہیرس کی حمایت کے لیے سرگرم ہیں. وائس آف امریکہ اردو کے ساتھ ایک ٹیلی فون انٹرویو میں انہوں نے اپنے عزم کا اظہار کیا کہ ہیرس غزہ کے تنازع کو مؤثر طریقے سے حل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں. میں ڈیموکریٹ ہوں اور میئر نے ٹرمپ کی حمایت کا انتخاب کیا. یہ ان کا مسئلہ ہے. میں اب بھی ڈیموکریٹ ہوں.
ہم ان سے غزہ پر بات کرتے ہیں. غزہ مسلمانوں کی طاقت ہے. ہیرس کئی بار اس سوال کا جواب دے چکی ہیں کہ وہ غزہ کے لیے کام کریں گی. وہ غزہ کے لوگوں کے ساتھ انصاف کریں گی. میں ٹرمپ پر یقین نہیں کرتا اور مجھے ان پر بھروسہ نہیں ہے. ایک زمانے میں اس شہر میں پولینڈ سے تارکین وطن یہاں آ کر آباد ہوئے، جس کے بعد اب ہیمٹرامک مزید متنوع کمیونٹی میں تبدیل ہو چکا ہے. یہاں رہنے والے 40% سے زیادہ لوگ غیر ملکی تارکین وطن ہیں، جن میں زیادہ تر آبادی مسلمانوں کی ہے. پھر یہاں آٹو انڈسٹری کا زوال شروع ہوا تو پولش نژاد امیر خاندانوں نے بڑے شہروں کا رخ کیا. رہائش سستی ہونے کی وجہ سے شہر نے دوسرے نسلی گروہوں کو اپنی طرف راغب کرنا شروع کر دیا. اب یہاں زیادہ تر آبادی یمنی نژاد ہے. اس کے بعد بنگلہ دیش، بوسنیا اور بھارت سے آنے والوں نے اسے اپنا گھر بنا لیا ہے. شہر کی سابق میئر کیرن وجوسکی نے ہیمٹرامک کو ایک ڈائیورس سٹی بنانے میں مدد کی. انہوں نے 2004 میں سٹی کونسل میں شمولیت اختیار کی. میئر بننے کے بعد انہوں نے شہر میں برسوں کی قدامت پسند پولش نژاد امریکی قیادت کی بجائے اپنے ترقی پسند نظریات کو فروغ دیا. وہ موجودہ میئر کی طرف سے ٹرمپ کی حمایت پر خوش نہیں. The city of Hamtramck ends up showing up here. Endorsement by ہمارے موجودہ میئر کی طرف سے سابق صدر ٹرمپ کی توثیق میرے لیے اور ہیمٹرامک کے بہت سے لوگوں کے لیے بہت پریشان کن ہے. لوگ خود کو محفوظ محسوس نہیں کرتے. تارکین وطن خود کو محفوظ محسوس نہیں کرتے. LGBTQ کمیونٹی خود کو محفوظ محسوس نہیں کرتی. یہ خیال کہ ٹرمپ ہی وہ شخص ہیں جو مشرق وسطی میں امن قائم کر سکتے ہیں ناقابل تصور ہے. It's pretty far-fetched. ریاست مشیگن میں یہ ایک چھوٹا سا شہر ہیمٹرامک ہے. یہاں پر زیادہ تر تعداد مسلمانوں کی ہے اور حالیہ مردم شماری کے مطابق یہاں پر 28,000 سے زیادہ رہائشی رہتے ہیں. About the city, just Hamtramck. Y'all live here, right? But my husband, they don't like behind the camera and that. جیسے جیسے صدارتی انتخابات قریب آ رہے ہیں، یہاں کچھ رہائشیوں کا کہنا ہے کہ وہ کسی بھی امیدوار کی حمایت نہیں کریں گے، کیونکہ دونوں میں سے کوئی بھی غزہ میں کارروائیاں ختم کرنے کے لیے اسرائیل پر دباؤ نہیں ڈالے گا. مجھے ٹرمپ پسند ہے. میں ٹرمپ کے ساتھ ہوں. کیملا ہیرس وہ پچھلے 4 سالوں سے بائیڈن کے ساتھ ہیں اور وہ امریکہ کے لیے کچھ اچھا نہیں کر رہے. تو مجھے لگتا ہے کہ ٹرمپ آ کر تبدیلی لا سکتے ہیں. ووٹرز منقسم ہیں. غزہ کی جنگ ایک پہلو ہے، مگر مقامی سطح پر کچھ اور بھی مسائل ہیں جن پر شہری بٹے ہوئے ہیں. جون 2023 میں سٹی کونسل نے ایک قرارداد منظور کی جس میں عوامی عمارتوں پر کسی بھی مذہبی، نسلی، سیاسی یا جنسی رجحان والے گروہوں کے جھنڈوں پر پابندی عائد کی گئی. اس اقدام کو کچھ رہائشیوں کی طرف سے تنقید کا نشانہ بنایا گیا، جن کا کہنا ہے کہ اس سے تعصب ظاہر ہوتا ہے. قرارداد میں کہا گیا ہے کہ شہر کسی گروپ کے ساتھ خصوصی برتاؤ نہیں کرے گا. رہائشی اب بھی ان جھنڈوں کو اپنی پراپرٹی پر لگا سکتے ہیں. ایک چیز جو ٹرمپ کے لیے زیادہ اہم ہے وہ مذہب ہے، جو مجھے پسند ہے. پچھلی بار میں نے ڈیموکریٹک پارٹی کو ووٹ دیا تھا. اس بار مجھے ووٹ بدلنا پڑے گا تاکہ دیکھیں کہ ٹرمپ کے ساتھ ہونے سے کیا ہوگا. وہ اسکولوں میں بچوں کو صنف کے بارے میں سکھاتے ہیں اور یہ ایسی چیز نہیں ہے جسے ہم قبول نہیں کر سکتے. ہمیں اس بار ٹرمپ کو ووٹ دینے کی ضرورت ہے تاکہ یہ دیکھیں کہ کیا فرق پڑ سکتا ہے. ہمارے پاس یہاں پرائڈ یعنی یہ ہم جنس پرستوں کے لیے فرینڈلی جگہ ہے. ہم یہاں ہر کسی کا خیر مقدم کرتے ہیں. میرے خیال میں آپ کا جہاں دل چاہے وہاں ہم جنس پرستوں کے لیے جھنڈا لگانے کی اجازت ہونی چاہیے. ہیمٹرامک کو اپنے سیاسی چیلنجز کا سامنا ہے اور ثقافتی، روایتی اور شہری آزادیوں کے لیے اٹھنے والی شہریوں کی آوازیں ہیمٹرامک کی تبدیلی کو نمایاں کرتی ہیں. ہیمٹرامک کے لوگ غزہ کی جنگ، امریکی معیشت اور مقامی قیادت جیسے بڑے مسائل سے نمٹ رہے ہیں، اور یہ انتخابات اس شہر کی ڈائیورسٹی اور اتحاد کے لیے ایک امتحان ثابت ہو سکتے ہیں. ارم عباسی، وائس آف امریکہ، ہیمٹرامک، مشیگن. تو یہ تھیں ہمارے ساتھی ارم عباسی جو مشیگن کی وین کاؤنٹی کے ایک قصبے ہیمٹرامک سے رپورٹ دے رہی تھیں. جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ یہ خصوصی بلیٹنز ہیں اور خصوصی ٹرانسمیشن ہے، اور ہمارے نمائندے ہر جگہ موجود ہیں جہاں سے وہ آپ کو تازہ ترین رپورٹس بھیجیں گے. اس لیے آپ کہیں نہ جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا، ہمارے اگلے بلیٹنز دیکھیے گا، سنیے گا، اور تاکہ آپ کو یہاں کے الیکشن کی معلومات حاصل ہو سکیں. ہمارے ان بلیٹنز کو پروڈیوس کر رہی ہیں عائشہ عرفان اور ایڈیٹر ہیں بہجت جیلانی.
तो अगले बुलेटिन तक के लिए इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।